The 24th Sustainable Development Conference organized by the STBI, and I would like to congratulate Ambassador Shafkat Kaka Khair, Chairman Board of Governors, and Dr. Abid Qayyum Saleri, the Executive Director, for organizing this conference. It's a human trait that we would like to keep on increasing our knowledge and our experience, looking at what happened and how we can improve our performances. There's been an excellent performance by the departments and the ministry under Dr. Sanya Nishtar. I must congratulate her. Very impressed. I am very impressed by the fact that during the COVID situation, we worked with data. They worked with data. They were able to disburse billions of rupees to the specified targeted population to make it easier to to go through with the COVID virus. There was a fair and equitable distribution. Nobody claimed that there was something wrong in the distribution, which is important because anywhere you start distributing money, especially cash money, there are reactions from the people that this happened and that happened. There may be small glitches here and there, but overall, you did a splendid job, Dr. Nishtar. So good, thank you very much. What I've heard right now from all of you people, and let me move into Urdu here. It's easier for me to communicate, and because of television, people in Pakistan would like to hear what are the issues. मैं समझता हूँ कि जिस तरह से कोविड को पाकिस्तान ने हैंडल किया, इसके अंदर पूरी सोसाइटी ने काम किया. एक कंपैशनेट ग्राउंड प्राइम मिनिस्टर साहब ने ले डाउन किया, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि हम टोटल लॉकडाउन पे नहीं जाएंगे. और मेरा ख़्याल ये है कि अगर माजी में देखें तो वो वाहिद लीडर था दुनिया का जिसने ये बात छेड़ी कि हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते टोटल लॉकडाउन. लिहाजा लोगों ने कहा सड़कों पर लोग मर जाएंगे, मगर ही इंसिस्टेड, एंड उसका नतीजा ये हुआ कि स्मार्ट लॉकडाउन्स किए, डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग की और लोगों की मदद भी की. उस लोगों की मदद के अंदर सरकार ने अपनी जेब में हाथ डाला, और सरकार इतनी अमीर सरकार नहीं है. सो देयरफॉर इट्स अ ह्यूज कंपैशनेट एफर्ट बाय द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान. और प्राइवेट सेक्टर के लोगों ने, इंडस्ट्रियलिस्ट ने, उन सब ने जेबों में हाथ डाला. द मीडिया कोऑपरेटेड, द उलमा कोऑपरेटेड. हमने उसको अच्छी तरह से हैंडल कर लिया. मगर दुनिया के अंदर जो कोविड की वजह से कैफियत पैदा हुई हैं, वो अब भी हमको सप्लाई चेन के मुस्तहकम ना होने की वजह से, ये रिवाइवल ना होने की वजह से अभी तक हमको बॉदर कर रही हैं. अच्छा, ये जो आपका थिंक टैंक है और दूसरे थिंक टैंक्स हैं, वो इंसानी फितरत के एतबार से भी सोचते हैं कि कहाँ क्या हुआ. हमें ख़ुद ये ताज्जुब है कि हमारी कौम, जिसके मुतालिक लोग ये कहते थे कि अनपढ़ है, ये तुम्हारी बात भी नहीं सुनेगी, उसने जितनी भी सुनी. आज तक दुनिया, मगरबी दुनिया के अंदर प्रोटेस्ट भी हो रहे हैं कोविड की रेस्ट्रिक्शंस के ख़िलाफ़. लोग मास्क पहनने के लिए तैयार नहीं हैं और सड़कों पर आकर उसके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं. तो ये जो ह्यूमन फैक्टर है, ये कभी समझ में नहीं आएगा. ये हम सीखते रहेंगे और सीख कर मर जाएंगे, तो दूसरी जनरेशन आएंगी, वो भी सीखती रहेंगी. मगर ये ह्यूमन फैक्टर हमेशा एक सवालिया निशान बना रहेगा और तहकीक होती रहेगी कि किस चीज़ में लोग बेहतर रिएक्ट करते हैं. तो पाकिस्तान के अंदर फूड सिक्योरिटी का अहतमाम किया, गुर्बत को दूर रखने की कोशिश की, और ये भी उसके साथ साथ कि हेल्थ के एतबार से इतनी मैसिव जो कैंपेन वैक्सीनेशंस की चलाई, इससे मीज़ल्स में भी फ़ायदा हुआ. और उससे ये भी फ़ायदा हुआ कि एक स्ट्रक्चर पैदा हो गया जिसके अंदर वो गाड़ियाँ तैयार हो गई कि आवाम तक राब्ता होगा, और आवाम के साथ राब्ते की बुनियाद पर बहुत सारी फ्यूचर की प्रिवेंटिव कैंपेन्स भी आवाम के ज़रिए और इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए की जाएं, जिसके अंदर टेलीफोन से आइडेंटिफाई कर लेना जगह कौन सी, और उसके एतबार से फिर लोगों को आइसोलेशन में करना. ये सब हमने सीखा, और ये सीख कर हमें ख्याल होता है कि जो मुल्क क्यूरेटिव ट्रीटमेंट्स तो बहुत महंगे हैं हमारे लिए, कि टर्शरी केयर अस्पताल हम दुनिया सारे शहरों में बनाएं और गांव पिंडों में बनाएं, उसके मुकाबले में कहीं ज़्यादा आसान हमारे लिए है कि एहतियात करें, प्रिवेंट करें बीमारियों को. पिछले दिनों आपने सुना होगा कि डायबिटीज़ पाकिस्तान में अंदर हालांकि 5th
बिगेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड है, मगर डायबिटीज़ के हवाले से चौथा बड़ा कंट्री है दुनिया का। अच्छा, इसके अंदर प्रिवेंशन हो सकता है। अच्छा, और ये भी हमें ताज्जुब, जहाँ मैं इस इंसानी सोच की आपके सामने बात रख रहा था, जो स्टेटिस्टिक्स आई हैं उसके अंदर ये कि हमारे यहाँ एक तबका जो खाता पीता है वो ओवरफेड है और एक तबका अंडरफेड है। उसी पॉपुलेशन के अंदर 30-40% ओवरफेड है और 30-40% अंडरफेड है। तो लिहाजा इन मामलात को भी हमें गौर से देखना चाहिए। हेपेटाइटिस जिस तरह से पाकिस्तान में फैला हुआ है, वैसे प्रिवेंशन की बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनको देखा जाए, मगर कोविड ने हमें तैयार किया। कोविड ने एक और क्या चीज़ तैयार की, वो है इलेक्ट्रॉनिक एजुकेशन। अच्छा, और मैं हर जगह पर ये कहता हूँ कि मैं पाकिस्तान के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। इलेक्ट्रॉनिक एजुकेशन जो है वो उसके टूल्स अवेलेबल थे और पाकिस्तान जैसे मुल्क को डेस्परेटली ज़रूरत थी। टूल्स कब से अवेलेबल हैं इलेक्ट्रॉनिक एजुकेशन के? कम से कम 15 साल से अवेलेबल हैं। आपने नाम सुना होगा खान एकेडमी और बहुत सारे और, 15 साल से अवेलेबल हैं। मगर आप देखिए, मुझे तो अफसोस इस मुल्क के ऊपर होता है कि हमने क्यों नहीं अडॉप्ट किया। दूसरों को ज़रूरत थी या नहीं थी, दूसरों ने नहीं किया, उनके सिस्टम चल रहे थे, हमने क्यों नहीं अडॉप्ट किया? दिस इज़ वेयर SDPI जैसे इदारे जिसके हवाले से जो लीडरशिप निकलनी है पाकिस्तान के अंदर, वो तो ट्रेंड सेटर टाइप की लीडरशिप है, जो ट्रेंड्स को पहचाने, उससे फ़ायदा उठाए। अब मजबूरन कोविड ने उन सारी चीज़ों को हमें हज़म करा दिया, दिस इज इंक्लूडिंग डिस्टेंस लर्निंग। एंड इन द फ्यूचर इट विल डेफिनेटली बी चीपर टू हैव डिस्टेंस लर्निंग देन फिजिकल ब्रिक एंड मॉर्टर लर्निंग। मैं तो बड़ा प्रमोट करता हूँ वर्चुअल यूनिवर्सिटी एंड वर्चुअल एजुकेशन के हवाले से। अच्छा, कोविड के साथ साथ एक और चीज़ जो है जो फोकस में आई, एंड आई होप ये सारी मशीनरी साथ साथ चलें। जब आप बात करते हैं बियॉन्ड द पैंडेमिक लिविंग नो वन बिहाइंड, लिविंग नो वन बिहाइंड, ये मेरे ख्याल से ये सारा फ़लसफ़ा हम डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए है, और जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वो आज़ाद हैं दुनिया में मिज़री क्रिएट करने में। और मैं आई विल कम बैक टू दैट। पोप का बेइंतहा अच्छा बयान आया है कल और आज, रिकग्नाइजिंग द फैक्ट दैट मिज़री हैज़ बीन क्रिएटेड, और जब मिज़री में लोग भागें तो दीवारें ऊंची कर दो, उनको घुसने भी मत दो। तो देयर इज़ अ कंट्रडिक्शन, देयर इज़ अ हिपोक्रेसी इन द वर्ल्ड। मैं समझता हूँ कि मैं तो इस वजह से बाहर के ऊपर कम फोकस करता हूँ कि मुझे अपने मुल्क के अंदर चीज़ों को बेहतर करना है। यहाँ पर जिक्र हुआ कि इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि द डिजिटल इकानमी के अंदर जो पाकिस्तान कोशिश कर रहा है, तो हम अपने डिप्राइव सेक्टर्स को बड़ी जल्दी मेन स्ट्रीम मईशत में ले आएंगे। इसके अंदर औरत बड़ी अहमियत रखती है, और मैं समझता हूँ कि एहसास की जो डिसबर्समेंट्स हुई वो औरत के साथ हुई, औरत को दी गई। तो मैं उसका जैसे ही औरत का बैंक अकाउंट ऑटोमेटिकली खुले या डिसबर्समेंट्स बैंक के थ्रू जाने लगे, उसके अकाउंट में जाने लगे, तो हम उसको फर्दर एम्पावर करेंगे। जब उसके हाथ में पैसा आएगा, जो लोन स्कीम चलाई जा रही हैं नौजवानों के लिए, कामयाब जवान के एतबार से, जो बैंक्स ने औरतों के लिए लोन स्कीम शुरू की हैं, ये सब अगर इसके ऊपर हम कोशिश करके उनको उस तरफ, औरतों को स्किल डेवलपमेंट की तरफ ले जाएं, तो मईशत के अंदर डिप्राइव्ड सेक्टर, लिविंग नो वन बिहाइंड, ये औरतों के बगैर हो ही नहीं सकता। वी हैव टू गेट आउट ऑफ दिस चैरिटी सिचुएशन एंड इनटू अ सिचुएशन जहाँ मुल्क के लोग खुद पार्टिसिपेट करें मईशत के अंदर। ये गवर्नमेंट की मदद ना हो, क्राइसिस के अंदर यकीनन गवर्नमेंट की मदद हो, क्राइसिस के बगैर एजुकेशन सेक्टर के अंदर, हेल्थ सेक्टर के अंदर। ये कोविड ने शायद हमें शेक भी किया और कोविड ने हमें रास्ते भी दिखाए। अब ये दुनिया को रास्ते दिखाए ना, मगर ताकतवर कौमें वो बनती हैं जो रिकग्नाइज कर कर डिसीजन मेकर्स उसके ऊपर अमल करें। तो लिहाजा आई विल कम डाउन टू मोर एज फार एज दैट इज़ कंसर्न। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट जो बढ़ रहा है उसके अंदर भी हम सबको सोचना पड़ेगा कि हाउ टू हैंडल दिस। मैं जनाब अली आप लोगों के सामने एक और बात भी रखना चाहता हूँ। मैं ये थिंक टैंक्स को मैं हमेशा ये कहता हूँ कि तुम्हारी सोच का बायर कौन है। आपकी इतना अच्छा इंटेलेक्ट माशाल्लाह, लुकिंग अराउंड पीपल आई नो, बेहतरीन इंटेलेक्ट, और आप जो पेपर्स पब्लिश करते हैं उसका ख़रीदार ओपिनियन मेकर है या नहीं है। दैट्स अ चैलेंज यू मस्ट ओवरकम। यानी दुकान आपकी बड़ी अच्छी है, प्रोडक्ट आपकी बड़ी अच्छी है, मगर अगर प्रोडक्ट बिकती नहीं है जहां उसको बिकना चाहिए, तो आपका आधा काम फेल हो गया।
تو آج کل میں سارے تھنک ٹینکس کو اس بات پر لا رہا ہوں کہ اپنی مارکیٹ کرو اپنے آپ کو. یو مسٹ ہیو بائرس. اور بائرس کہاں ہیں؟ بائرز آپ کے ڈیسیشن میکرز ہیں، بائرز پارلیمنٹ کے لوگ ہیں، بائرز گورنمنٹ کے لوگ ہیں، بائرز گورنمنٹ کی بیوروکریسی ہے. اگر ہوا میں لوگوں نے پڑھ لیا who are not making decisions، تو یقیناً آپ کا آؤٹ پٹ جو ہے اس نے نالج بیس پاکستان کا بہتر کیا، مگر اس نالج بیس کے ساتھ جو امپیکٹ بیس ہے وہ پاکستان کا بہتر نہیں ہوا. تو یہ چیز میں بڑی اہمیت اس بات کو دے رہا تھا. اور دوسری بات جو میں نے آپ سے یہ ذکر کیا کہ ایک بہت بڑا ملیز ہے دنیا کے اندر، اس کو بھی پہچان لیں. ممکن ہے ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے مگر پہچان ضرور لیں. وہ ملیز اور بیماری کیا ہے آپ نے دیکھا، اور مختلف ناموں کے ذریعے وہ چلتا ہے. ایک کلونیل زمانہ تھا جس کے اندر باقاعدہ ہندوستان سے غلہ اور زیور اور چیزیں سب جایا کرتی تھیں، اور جو چوتھا بڑا جی ڈی پی تھا دنیا کا وہ اپاہج ہو گیا. دیٹ واز اے کلونیل ٹائم. چلو اس سے گزر گئے جیسے تیسے. اس کے بعد اب بھی نیو کلونیل ٹائپ کا معاملہ ہے. پرائم منسٹر صاحب نے بھی اس کو اٹھایا ہے. دیر از سم تھنگ فار یو تھنکرز ٹو تھنک اباؤٹ. پرائم منسٹر صاحب نے بھی اٹھایا کہ منی لانڈرنگ کے ذریعے غریب ممالک کا پیسہ بڑے آرام سے دنیا کے سوئس بینکس اور یو نیم اٹ، اٹ واز کوشر. 80s تک یہ سارا کوشر تھا، جو ہو رہا تھا سب ٹھیک تھا، سب ہو رہا تھا. 90s میں اب جب فکر کیوں ہوئی؟ فکر یہ ہوئی کہ یہ ساری اینٹیٹیز جو ہیں انہوں نے ویسٹرن ممالک کے ریونیوز کو ہٹ کیا، لہٰذا اٹ از ناٹ کوشر اینی مور. مگر دیکھو ایکسپلائٹیشن تو خوب کیا انسانیت کا، جاری بھی ہے. یہ مت بھولیے گا کہ جاری نہیں ہے، جاری بھی ہے. تیسری بات میں آپ سے ایک اور بات کہہ رہا ہوں، یہ آپ کے سوچنے کی ہے. اپنے ملک کو مستحکم کرنا اسی وجہ سے معیشت کے اعتبار سے اور سوچ کے اعتبار سے اور انٹلیکٹ کے اعتبار سے بے انتہا ضروری ہے. تو لہٰذا آئی ایم چیلنجنگ یور مائنڈس ٹو تھنک ان دس وے. پوپ نے کہا کہ میڈیٹرینین جو ہے نا وہ کلنگ فیلڈز بنی ہوئی ہیں، اس میں اموات گریو یارڈ بنے ہوئے ہیں ریفیوجیز کے. اور ہمیں ہیومینیٹیرین ایشوز پر مسلسل نصیحت ہوتی رہتی ہے. دنیا کی پالیسی چلتی ہے، جب ضرورت پڑتی ہے تو ہیومینیٹیرین ڈنڈا اٹھا لیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ تم ہیومینیٹیرین ایشوز میں تم یہاں کمزور ہو، تم وہاں کمزور ہو. ٹوٹل ڈیواسٹیشن دنیا کا ہوا آن فیک نیوز، ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن. عراق تباہ ہو گیا، ساری قوموں نے اس میں حصہ لیا، ایک نے نہیں، پوری اقوام متحدہ نے اس کے اندر حصہ لیا. فیک نیوز ڈیواسٹیٹڈ اے کنٹری. لیبیا کے ساتھ کیا ہوا؟ رجیم چینج. اٹس اے نیو ٹرمینالوجی، جو جب چاہے کون سی ٹرمینالوجی یوز ہو جائے. یمن کے ساتھ کیا ہوا؟ سیریا کے ساتھ کیا ہوا؟ افغانستان کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا یہ انسانی نفرت ہے؟ اینڈ آئی ایم فورس ٹو تھنک کہ انسان جن چیزوں کا مرکب ہے اس میں نفرت بھی ایک کیفیت ہے. میں پروٹیکٹ ہو جاؤں، دوسرے جو کچھ بھی ہو. پھر یہ بھی طے کر لیا کہ ہم آپس میں نہیں لڑیں گے. کمال ہے. کین یو امیجن؟ دیر از نو لا، دیر از نو ریجیم which decided this کہ ہم آپس میں نہیں لڑیں گے. بٹ 60 سال 70 سال سے یہی کیفیت ہے. ہم ہر اس چھوٹے ملک کے اندر ڈیواسٹیشن کر لیں گے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ویل واک اوے. آج جو افغانستان کا حال ہے، اور آپ جیسی قوم جس کے اندر جو یعنی میڈیٹرینین کے اوپر پوپ نے خوب کہا، مگر آپ جیسی قوم جو 40 لاکھ پناہ گزینوں کو پناہ دیں 40 سال اور منہ سے اف تک نہ کریں. آئی ڈونٹ ریمبر اے پولیٹیشین سیئنگ کہ ریفیوجیز شوڈ گو بیک. تو یو ہیو اے کنٹری، یو ہیو آل دا انگریڈینٹس ٹو میک دس کنٹری اسٹرانگ ان آل میٹرز. کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. ضرور اس کرائسس میں نکلنے کے لیے ہمیں کرنا پڑے گا، بٹ دین آنورڈس اسٹینڈ آن آر اون 2 feet, ایجوکیٹ آر پیپل. اینڈ اٹ از پاسبل کہ اگر ہمیں اندازہ ہو جائے دنیا کے کہ دنیا کیسی ہے، تو موریلٹی کا ورلڈ آرڈر آپ کو چیخ چیخ کر پکار رہا ہے. جو پرانا ورلڈ آرڈر تھا، فار دوز آف یو ہو کین لک ایٹ ہسٹری، واز دا ویسٹفیلین آرڈر. It was decided after the 30-year war and the 100-year war کے بعد کہ جی نیشن اسٹیٹ ہوں گی، طاقت نیشن اسٹیٹس کے پاس ہے، ویپنز نیشن اسٹیٹس کے پاس ہیں، لہٰذا ان ویپنز کو قابو کیا جائے اور یونائٹڈ نیشنز اسی شاخسانے کا سلسلہ ہے. مگر اب تو یہ ویپنری تو ختم ہو گئی.
اب سوشل میڈیا از اے ویپن, از اے ہیوج ویپن which can change the thinking of countries. Fake news is a huge weapon. تو مجھے تو نہیں معلوم کہ مستقبل میں کیا ہوگا, مگر مجھے یہ ضرور معلوم ہے کہ میرا پاکستانی فیک نیوز کو سمجھ لے, کیونکہ فیک نیوز ڈسٹروائے کر سکتا ہے لوگوں کی سوچ کو. واٹ ہیپنڈ ان عراق, اور اللہ تعالیٰ کا قرآن کی وہ آیت ہے جو میں ہر جگہ کوٹ کرتا ہوں کہ فاسق اگر کوئی غلط خبر لائے تو اس کی تحقیق کر لو, ایسا نہ ہو کہ قومیں آپس میں لڑ جائیں اور بعد میں پچھتائیں. تو we as a nation have to understand that, because it is easy to devastate small nations with fake news. اور آج کل تو امکانات بڑے ہیں, we are under continuous attack. تو I believe میں آپ کے سوچ کے اندر یہ ساری چیزیں اس وجہ سے آپ کے دماغوں میں ڈال رہا ہوں کہ we can't do much about a lot of things which I mentioned, but at least مجھے اپنی پہچان ہو جائے, مجھے یہ اندازہ ہو جائے کہ میں نے کن چیزوں پر محتاط رہنا ہے, اور مجھے یہ اندازہ ہو جائے کہ اپنی تعلیم, اپنی صحت, اپنے ملک کی معیشت, اپنے ملک کے اندر لیونگ نو ون بیہائنڈ والی فلاسفی کے تحت ہم کام کریں. تو یہ ایک جنریشن, اور ایک جنریشن بہت لمبی داستان نہیں ہوتی, ایک جنریشن 8-10 سال جتنی ہوتی ہے. ایک جنریشن کے اندر پاکستان کین بی چینجڈ فار بیٹر ٹورڈز اے فار بیٹر فیوچر, اینڈ دیٹ از ویئر یور تھنک ٹینکس اینڈ یور کنٹریبیوشنز آر ویری امپورٹنٹ. تھینک یو لیڈیز اینڈ جینٹلمین. السلام علیکم.